शौकत पराशर साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत पराशर साहब, आपको वेलकम कहेंगे पाकिस्तान मॉर्निंग। दो तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये है कि हुकूमत के ऊपर ये तनकीद हो रही है कि इतनी उज्जलत क्या थी, अभी मेहमान वापस नहीं गए, अभी वो सेलिब्रेशन चल रही है कि आपने कामयाब इनेकाद किया है शंघाई ताउन तंजीम का, तो पार्लिमानी कमेटी का इजलास भी रख दिया, ये बैठक भी जाती उम्रा में रख दी, तो थोड़ा सब्र कर लेते, चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाती, फिर कर लेते। आपकी क्या राय है इस पर? बहुत शुक्रिया जी। गुड मॉर्निंग। चीज़ों ने तो होना होता है, काम तो होना होते हैं, और मेहमान यहाँ से चले गए कल। आज बिल्कुल रावलपिंडी इस्लामाबाद के रास्ते खुले हैं, जहाँ जिस रास्ते से कोई मर्जी आना चाहे, वरना तो यहाँ बुलवेरिया भी जगह जगह बंद था। बुलवेरिया से मुल्हिका जो सड़कें हैं F10 तक वो बंद थी, तो कल तो परसों मूवमेंट बिल्कुल नहीं थी। लेकिन रात को सड़कें खोल दी गई। इट मीन्स के हर कोई चला गया। चाइनीज प्राइम मिनिस्टर भी चले गए, रशियन प्राइम मिनिस्टर भी चले गए, इंडियन फॉरेन मिनिस्टर तो इनसे पहले चले गए थे। लेकिन फिर काम भी शौकत साहब, कहा तो ये जा रहा है ना, क्योंकि अभी कल ही तो इजलास वो कॉन्फ्रेंस खत्म हुई है, समिट जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ है, शाइये दिए जा रहे थे और मेहमान जाहिर है कुछ चले गए, कुछ अभी भी जा रहे हैं। तो जो ये उजलत में पहले भी बड़ी उजलत दिखाई गई थी, नंबर पूरे नहीं हो पाए थे, नंबर पूरे नहीं हो पाए थे, इस बार भी वही कुछ करती हुई गवर्नमेंट नजर आ रही है। एक दो दिन दे दिए जाते, मजीद सोचने का वक्त, या फिर मुत्तफिक करने के लिए थोड़ा सा उन्हें भी टाइम दे दिया जाता। आप नहीं समझते? देखे ना, आपने खुद कहा कि पिछली बार जब काम कर रहे थे तो उजलत में था, तो क्या वही अब भी उजलत आपको नजर आ रही है? यानी अगर पिछला पूरा महीना 13-14 सितंबर की रात थी, उससे पहले भी एक दो दिन से ये काम शुरू हुआ था, अब तो फिर उसके बाद बेतहाशा मीटिंग्स हुई हैं। मसलन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मिलने मौलाना फजलुर रहमान कराची गए हैं, फिर वहां से कल वो लाहौर आए हैं, इधर मौलाना फजलुर रहमान साहब से ये सब मिलते रहे हैं। आज भी मौलाना साहब की पीटीआई के साथ मुलाकात है। तो ये एक्टिविटी आखिर चलें आज नहीं, फॉर एग्जांपल आज थर्सडे है, आप कह रहे हैं 2 महीने 2 दिन, तो क्या वो सैटरडे को करते? भाई अच्छा अच्छा, एससीओ हो गई ये तो तो कल ठीक है, 2:30 आपकी बजे राय का है जो कि इसमें कोई इवेंट मसला था। नहीं है, काम होना था और वो हो रहा है देर में या पहले। लेकिन जो तकिया किया हुआ था पीटीआई ने, हम देख रहे थे कि वो कह रहे थे कि मौलाना तो हमारे साथ ही खड़े हैं कम से कम इस मामले पर, लेकिन अब मौलाना को शायद लगता ये है, तासुर ये, मौलाना खुद भी कह रहे हैं कि हमारे मामलात हो गए हैं, मौलाना को राम कर लिया गया है। पीटीआई का स्टांस क्या होगा, और पीटीआई क्या आपको लगता है फिर से तन्हाई का शिकार मामले पर भी? आपके चैनल का नाम एक है, तो मैं जरा एक एक बात करता हूँ। जी जी। एक बात ये है कि अदलिया के लिए ये सारी आ रही थी आईनी तरमीम, और रात को मौलाना साहब ने खुद फरमा दिया कि अदलिया की हद तक हमारे पास इत्तफाक राय हो चुका है। अब देखें ना, 199 आर्टिकल 199 की बात हो, आर्टिकल 175 की बात हो, ये डायरेक्ट अदलिया को डील करते हैं। बाकी इसमें क्या था? कोई ऐसी तरमीम और नहीं थी जो मैं बड़ा सिग्निफिकेंटली उसको प्रोजेक्ट करूं। ये बार बार पीटीआई अपोजिशन या वो जमातें जो इस तरमीम को नहीं चाहती थी, वो भी बार बार कहती थी कि ये अदलिया स्पेसिफिक है। अगर अदलिया स्पेसिफिक ही वो एक मकसद है, तो वो तो रात लेकिन को मौलाना वो जो साहब ने एतराज बयान था कर दिया। पर्सन स्पेसिफिक अगर होने वो का, शॉर्ट काजी साहब आपको लग रहा है कि अभी रेलेवेंस उसकी मौजूद है, या फिर मौलाना का जिस तरह एतराज था दीगर जमातों का कि पर्सन स्पेसिफिक ना हो, आइन और कानून और अदलिया की बहाली के इसकी स्ट्रेंथन के लिए, तो फिर आपको लगता है कि ऐसा होने जा रहा है? जब फिर मैं बात वही करूंगा कि मौलाना साहब ने बिल्कुल वाज़ेह फरमा दिया, शॉर्ट अभी अभी दिन में भी वो चलेंगे, बाकी न्यूज चैनल पर आपके भी चलेगा होपफुली। और वो यही था, उन्होंने कहा जो भी अदलिया के मुतल्लिक मामलात थे हमारे दरमियान, मुकम्मल हम आहंगी इत्तफाक राय हो गया है। बिल्कुल जो वो ठीक है। कह रहे थे ना कि हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं, वो उसको वो बात कर रहे थे कि जो ओरिजिनल जो पहला मसवदा आया था, हमने उसको मुस्तरद किया था, उस पर हम कायम वो हैं। इस तो मुसवदे से मौलाना जरा मुत्तफिक बात हैं जो अभी आया और जिस तरह से तरमीम की जा रही है। अच्छा, प्राचा साहब, इसहाक डार जो है वो भी ये कहते हुए नजर आए कि ये तीनों जमातें इस पर मुत्तफिक हैं और किसी भी जमात का कोई ज़ाती मकसद नहीं है या ज़ाती फ़ायदा पहुंचाने के लिए नहीं है किसी जमात को, ये अवाम की फलाह के लिए है, अवाम की भलाई के लिए है। क्या समझते हैं, अगर थोड़ा सा एलैबोरेट करें, क्या अवाम की भलाई है इस आइन के पास हो जाने के बाद, इस आइनी तरमीम के बाद? एक वजीर आजम को अदलिया कह देती है कि टिल राइजिंग ऑफ द कोर्ट आप घर चले जाएं। 3 सेकंड की वो सजा होती है।
اور وہ آئین کا آرٹیکل 248 اس کی کلوز 2 اب بھی کہتا ہوں کہ وہ صدر کو مکمل استثناء ملتا ہے. وہ خط لکھنے کا معاملہ تھا، یسر رضا گیلانی نے خط نہیں لکھا تھا، افتخار چودھری اور اس کی عدالت نے نکال دیا. پھر میاں نواز شریف کا کیس آیا پاناما والے میں، ان کو نکال دیا گیا فلمزی گراؤنڈ کے جی وہ بیٹے سے جو تنخواہ لینی تھی نہیں لی، لیکن چونکہ لینی تھی آپ نے لی نہ لی چھوڑ دیں، آپ گھر چلے جائیں. پارلیمان کی سپریمیسی کے لیے اگر یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں کہ الیکٹ کرتا ہے وزیر اعظم کو قومی اسمبلی اور جس کا جی چاہے وہ گھر بھیج دے، سب سے بڑا آبجیکٹو تو یہ ہے کہ پارلیمان چونکہ سپریم ہے اور آئین کے آرٹیکل 7 کے تحت، میں بار بار کہتا ہوں آئین کے آرٹیکل 7 میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ پارلیمان سپریم ہے، یہ عدالت یا کوئی اور ادارہ کوئی سپریم نہیں ہے. باقی سب تنخواہ دار ہیں انکلوڈنگ سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ عوام کے پیسے سے ٹیکسز لیتے ہیں. لیکن پراجا صاحب ایک چیز جو مختلف نظر آ رہی ہے، سیاسی جماعتوں سے زیادہ دلچسپی یا جو سختی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے مقتدر حلقوں کی طرف سے، طاقتور حلقوں کی طرف سے، ان کے اس قدر انٹرسٹ کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ کہا تو یہ بھی جا رہا تھا، تبصرے تو یہ بھی ہو رہے تھے کہ اگر یہ ترمیم حکومت نہ کر پائی تو پھر سسٹم ہی لپیٹ دیا جائے گا. اس پہ ذرا روشنی ڈالیے، اس طرف سے اتنی سختی؟ اس طرف سے ہو یا اس طرف سے ہو، یہ اس اور اس کے چکر میں جو ہے وہ سختی تو نظر آ رہی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے عرصے سے ادارے آپس میں ٹکراؤ کا شکار ہیں. مجھے اب اس میں چھپانے کی کوئی بات نہیں ہے، جو تصادم ہے وہ بالکل آمنے سامنے آئے ہوئے ہیں. اب یہ حکومت جو بھی کام کر رہی ہے وہ اپنے تمام اداروں کے ساتھ مل کر آگے بڑھ رہی ہے. بار بار وہ کہتے بھی ہیں، مثلا ابھی ایک ویژول چل رہا ہے کہ جی وہ میاں شہباز شریف رشین چائنیز پرائم منسٹر اور آرمی چیف کی جب شیک ہینڈ ہو رہا ہے یا گپ شپ ہو رہی ہے تو وہ ایسے کھڑے ہو کے پوسٹر دے رہے ہیں. تو یہ حقیقت ہے، اس میں نہ ایگزیجریٹ کرنے کی ضرورت ہے نہ اس کو ڈاؤن پلے کرنے کی ضرورت ہے. ادارے ایک طرف ایک لائن میں ہیں، دوسری طرف وہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس پورے سسٹم کو کرمبل کرنے کے لیے. لیکن پراجا صاحب عرض پھر یہی ہے کہ اگر غازی صاحب کو دوبارہ سے سربراہ نہیں بنایا جاتا آئینی عدالت کا اور منصور علی شاہ صاحب ہی بنتے ہیں یا کوئی اور شخصیت بنتی ہے یا وہ شخصیت بنتی ہے جس پہ موجودہ حکومت کو یا مقتدر حلقوں کو اعتراض ہے، تو پھر تو وہ ٹکراؤ اور بھی شدت اختیار کر جائے. 3 جماعتیں ہیں، نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے اور جے یو آئی ہے. جے یو آئی نے کہا کہ ہم پرسیفک کے مخالف ہیں اور پرسن وہ چیف جسٹس قاضی فہد عیسیٰ صاحب کی بات کر رہے تھے. پیپلز پارٹی نے کہا کہ یہ میں اب جو میرا انٹریکشن ہوتا رہا ہے لوگوں کے ساتھ اور میں ان کو کوٹ بھی کرتا رہا ہوں، پیپلز پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آئینی عدالت بننی چاہیے، قاضی صاحب آتے ہیں نہیں آتے ہمارا مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے. اب تیسرا جو نون لیگ ہے ان کی طرف سے یہ امپریشن ضرور پڑتا رہا ہے کہ وہ قاضی صاحب کے لیے کر رہے ہیں. جب تینوں جماعتیں کہتی ہیں مختلف ڈائیورس ان کی اپینین میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، وہ کہتی ہیں کہ ہمارے درمیان اب عدلیہ کی حد تک مکمل اتفاق ہو گیا ہے، تو یہ اتفاق کی رائے پھر وہ قاضی صاحب یا پرسن اسپیسیفک کے حوالے سے یا آئینی عدالت بننے کے حوالے سے بھی تو ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا، پیپلز پارٹی زور دے رہی ہے کہ صوبوں میں بھی مجھے پورا فکرہ پورا کرنے دیں، آدھی بات ہو جاتی ہے نا معذرت کے ساتھ. ضرور. وہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ صوبوں میں بھی آئینی عدالتیں ہوں، بینچ بنے. 18ویں ترمیم میں جو فائنینشیل پاورز ہیں وہ فیڈرل سبجیکٹ تھا، لا اینڈ آرڈر بھی پہلے فیڈرل سبجیکٹ رکھا ہوا تھا، وہ 18ویں ترمیم میں چلے گئے صوبوں کے پاس. صوبے خوش ہیں. احمد ولی خان تو اب اور ترمیم بھی لا رہے ہیں نا کہ خیبر پختونخوا کی بجائے صرف پختونخوا نام رکھا جائے. اب عدلیہ کا نظام اگین وہ فیڈرل سپیسیفک تھا. مثلا 1862 کے قانون کو جسے پاکستان پینل کوڈ کہتے ہیں وہ سارے ملک میں یکساں اپلائیڈ ہے. یہ نہیں ہے کہ پی پی سی جو ہے وہ سندھ کا علیحدہ ہے، پنجاب کا علیحدہ ہے، کے پی کا علیحدہ ہے، وہ بلوچستان کا علیحدہ ہے. نو. اور اس کے بعد کوڈ آف کرمنل پروسیجر جو ہے سی آر پی سی وہ بھی وہی ہم انگریز کا اٹھا کے کر رہے ہیں، بٹ دیٹس اے فیڈرل لا. اب اگر اس کو پروونشل لیول تک آئینی عدالتیں جا رہی ہیں تو جو صوبوں کو خود مختار کرنے یا صوبوں کو امپاور کرنے یا صوبائی
खुद मुख्तारी को स्ट्रेंथन करने के चैंपियन हैं या जो नारे लगाते हैं वो तो ये बिल्कुल ठीक। करेंगे। ये ठीक है। सारा जो है अगर आईनी मामला सॉरी अदालती मामला पर इत्तफाक हो चुका है जैसा कि मौलाना साहब ने फरमाया, तो तो फिर फिर वो ये जो तरमीम ऑब्जेक्टिव था होने जा वो रही है। सारा ठीक पूरा है, हो ठीक है, हमारे पास वक्त की कमी, आपसे और भी बहुत कुछ पूछना चाह रहे थे। शौकत प्राचा साहब, आपका बहुत शुक्रिया।